अस्सलाम वालेकुम साथियों। कम्युनिकेशन स्किल में हम पब्लिक स्पीकिंग पढ़ रहे हैं, सीख रहे हैं और जान रहे हैं कि एक कामयाब मुकर्रर कैसे बना जा सकता है। मैंने आपको शुरू में 2 टिप्स बताए थे कि पहले अपने अंदर शौक़ पैदा करें, लगन और जज्बा पैदा करें, अज़्म और इरादा करें कि मुझे एक कामयाब मुकर्रर बनना है। उसके बाद आप अपने अंदर ख़ुद एतमादी पैदा करें। अब जब हम ख़ुद एतमादी की बात करते हैं तो साथ साथ हमें ये बात भी करनी चाहिए कि ख़ुद एतमादी के पैदा होने में रुकावट क्या है। वो फ़ियर है, वो फ़ोबिया है, जिसे हम फ़ोबिया भी कहते हैं और स्टेज फ़ोबिया भी कहते हैं। फ़ोबिया एक मुस्तकिल कैफ़ियत का नाम है, इस्तमरारी कैफ़ियत है जो ज़्यादा अरसा हम पर तारी रहते हैं। बाद लोग तो इसको नफ्सियाती आर्ज़ा भी कहते हैं। ये खौफ की एक बड़ी शक्ल है। इसमें होता क्या है कि आदमी डरा डरा सा रहता है, शर्म फ़ील करता है, छुप के रहता है, हुजूम में नहीं आता, लोगों में नहीं मिलता। फ़ोबिया कई किस्म का होता है। बाद लोगों को बुलंदी पर जाने का फ़ोबिया होता है, वो किसी ऊपर की मंजिल पर नहीं जाते। बाद लोग पानी से डरते हैं, नहर का पानी हो, दरिया और समंदर का पानी हो, उससे डरते हैं। बाद लोग जो है वो चूहे से डरते हैं, मकड़ी के जाले से डरते हैं। बाद लोग तन्हाई से डरते हैं, जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया। बाद लोग हुजूम से डरते हैं, लोगों से मिलने मिलाने से खौफज़दा रहते हैं। और इसकी अलामात क्या हैं? इसकी अलामात ये हैं कि आपका दिल घुटने लग जाता है, आपका दिल की धड़कन बाज़ औक़ात तेज़ हो जाती है, आपको पसीने आना शुरू हो जाते हैं, आपको सीने में दर्द सा महसूस होता है, कभी कभी सीने में जलन भी महसूस होती है, मतली आ जाती है, उल्टियाँ आना शुरू हो जाती हैं, घबराहट शुरू हो जाती है, बेचैनी शुरू हो जाती है। ये इसकी अलामात हैं। आपकी टांगें कांपना शुरू हो जाती हैं, आपको पसीने आना शुरू हो जाते हैं। तो ये फ़ोबिया है। फ़ियर जो है वो एक छोटी किस्म है, फ़ोबिया बड़ी किस्म है। आज जो हम गुफ्तगू कर रहे हैं वो स्टेज फ़ोबिया का है। ये फ़ोबिया आपको लोगों से बात करने से रोकता है, डरा देता है, आप सहम जाते हैं, खौफज़दा हो जाते हैं, छुपने लगते हैं। जब कोई आपसे कहे कि आइए उठकर अपना तारुफ़ करवाइए, आप क्लासरूम में हैं, किसी दोस्तों की मजलिस में हैं, नए लोगों से मिल रहे हैं, तो आप में ये खौफ जो है आपको डरा देता है, आप सहम जाते हैं, आपको परेशानी होने लग जाती है और आप समझ नहीं पाते कि मैं लोगों को कैसे फ़ेस करूं। शर्म सी आती है आपको। तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, शर्म करने की ज़रूरत नहीं है और इस फ़ोबिया को दूर करना बहुत ज़रूरी है। और ये तब हो सकता है जब आप इसके लिए इरादा कर लें। आप ये तय कर लें कि मुझे कामयाब मुकर्रर बनना है और फिर मुझे मुकर्रर बनने के जो लवाज़मात हैं वो पूरे करने हैं। तो आपको ख़ुद एतमादी के साथ स्टेज फ़ोबिया से भी निजात पानी है। आपने इसको भी दूर करना है और इसका बड़ा आसान हल जो है वो ये है कि आपका जो इरादा है ना, इरादे और अज़्म में फ़र्क समझते हैं। इरादा है कि आपने कोई सी चीज़ को हासिल करने का इरादा किया है, मिल गई तो ठीक है, नहीं मिली तो कोई बात नहीं, इरादा पूरा हो गया तो ठीक है, नहीं तो रहने देंगे। और जो अज़्म होता है ना, ये पुख्ता होता है, ये मजबूत होता है कि मैंने इसको हासिल करना है, मैंने इसको अचीव करना है, मेरा ये गोल है, मैं इस तक पहुंचूंगा, मैं इस टारगेट को अवेल करूंगा, अचीव करूंगा। मुझे ये यानी आप फोकस्ड हो जाते हैं कि मुझे ये चीज़ हासिल करनी है। इसको अज़्म कहते हैं, पुख्ता अज़्म, अज़्म समीम। तो ये अज़्म समीम आप कर लें, पुख्ता अज़्म कर लें कि मुझे मुकर्रर बनना है, तो फिर इस इरादे के सामने ये जो स्टेज फ़ोबिया है, ये जो फ़ियर है, इसकी कोई हैसियत नहीं है। आप इस फ़ोबिया से निकल आएंगे अगर आप पुरअज़्म हैं, आप पुरयकीन हैं, आप पुरउम्मीद हैं। पुरअज़्म, पुरयकीन और पुरउम्मीद इंसान जो हैं ये मंजिलों को पा लेते हैं, ये चोटियों को सर कर लेते हैं, ये बुलंदियों पर पहुंच जाते हैं, ये अपने मकासद के हसूल में, अहदाफ के हसूल में कामयाब हो जाते हैं। आपको एक अच्छा, बेहतरीन और कामयाब मुकर्रर बनना है तो आपको खुद एतमादी पैदा करने के लिए इस फ़ोबिया से, इस फ़ियर से निजात हासिल करनी है। और मैंने पहले अर्ज़ किया है कि किसी भी चीज़ की आदत डालनी हो या किसी भी चीज़ से जान छुड़ानी हो,
یہ اس کے لیے چھوٹے چھوٹے قدم ہوتے ہیں، ننے ننے قدم. آپ لمبی چھلانگ سے یہ فیئر یا فوبیا ختم نہیں کر سکتے. آپ کو چھوٹے چھوٹے سٹیپ لینے ہوں گے. پہلا سٹیپ یہ لیں کہ آپ جب کہیں جائیں، کسی مجلس میں، دوستوں میں، کلاس روم میں بیٹھیں، کسی پارٹی میں جائیں، تو وہاں ایک سلسلہ شروع کریں گے. آئیے جی ہم سب اپنا اپنا تعارف کرواتے ہیں. آپ بھی وہاں اپنا تعارف کروائیے. آپ اپنا نام، اپنی تعلیم، اپنے مشاغل اور اپنی سابقہ کچھ تھوڑی سی کارکردگی بھی بیان کریں. آپ کا فیئر، آپ کا فوبیا ختم ہوگا، آپ کی شائنس ختم ہوگی، آپ بہت پر اعتماد ہونے لگ جائیں گے. اور پھر آپ کسی کے ساتھ جس سے آپ بہت کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں اس کے ساتھ بیٹھ کر گفتگو کرنا شروع کریں. آپ حالات حاضرہ پر بات چیت کریں، اپنی زندگی پر بات کریں. بڑے لوگوں کی سوانح عمریاں اگر آپ نے پڑھی ہیں تو آپ اس پر گفتگو کریں. آپ چھوٹے چھوٹے سٹیپ لیں، 2 جملے، 3 جملے، 4 جملے آپ بولیں. پھر ان کی تعداد بڑھاتے جائیں. پہلے ایک فرد کے ساتھ آپ بولیں، پھر 4-5 لوگوں کے ساتھ بولیں. اس میں آپ کے فیملی ممبران جو ہے نا وہ آپ کی بڑی مدد کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی آپ ایک اور چھوٹی سی پریکٹس کر سکتے ہیں کہ آپ کے پاس سیل فون تو ہے، اینڈرائڈ فون ہے، اس میں وائس ریکارڈر بھی ہے. آپ اپنے بارے میں، اپنے گھر کے بارے میں، اپنے پڑوسیوں کے بارے میں، اپنے کلاس روم، اپنے کالج، یونیورسٹی کے بارے میں ایسے کچھ اپنے خیالات جو آپ نے لکھ رکھے ہیں یا آپ کے ذہن میں آ رہے ہیں، جو ایک فلم چل رہی ہے، اس کو آپ بولیں اور پھر آپ اس کو سنیں. پھر یہی آپ اپنے کسی دوست کو ریکارڈنگ کر کے، یہی جو آپ نے ریکارڈنگ کیا ہے اپنے دوست کو بھیج دیں. اور پھر اپنے ایک گروپ کو بھیجیں، جو فیملی گروپ ہے یا فرینڈس گروپ ہے اس میں یہ بھیجیں. تو آپ کا یہ جو فیئر ہے، یہ فوبیا جو ہے، یہ آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے ختم ہو جائے گا اور آپ کا کانفیڈنس بلڈ ہوگا. آپ کمفرٹیبل فیل کریں گے، آپ اپنے آپ کو پر اعتماد محسوس کریں گے. آپ کے اندر ایک عجیب سی چمک آئے گی، آپ کے لہجے میں روانی آئے گی، آپ کی باتوں میں ربط آئے گا اور آپ بے خوف ہو کر، آپ پر امید ہو کر بولیں گے. آپ کی جو فوبیاز ہیں سارے، کانپنا، لرزنا، پسینے میں شرابور ہونا، دل کی دھڑکن کا بڑھ جانا یا دم گھٹتا محسوس ہونا یا ٹانگیں کانپنے لگ گئی ہیں، ہونٹ جو ہیں وہ کپ کپا رہے ہیں، یہ ساری چیزیں رفتہ رفتہ دھیرے دھیرے ختم ہو جائے گی. آپ بہتر سے بہتر فیل کریں گے. یہ پریکٹس کب سے شروع کرنی ہے؟ آج سے شروع کرنی ہے، کل سے نہیں، آج اور ابھی سے شروع کرنی ہے. اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد شروع کرنی ہے. مجھے یقین ہے کہ جب آپ اس فوبیا کو ختم کرنے کا عزم کر لیں گے تو یہ فوبیا ڈیلیٹ ہو جائے گا، ریموو ہو جائے گا، ان انسٹال ہو جائے گا. اور آپ کے اندر جو نئی ایپ آئے گی وہ کانفیڈنس کی ہوگی، سیلف کانفیڈنس. آپ خود کو بہتر محسوس کریں گے، آپ خود کو بہت اچھا محسوس کریں گے اور آپ یہ سمجھیں گے کہ مجھے جو پبلک کو فیس کرنے کا فوبیا تھا، میں ڈر جاتا تھا، سہم جاتا تھا، چھپ جاتا تھا، وہ اب کم ہونے لگ گیا. آپ اس کا آغاز چھوٹے چھوٹے قدموں سے کریں گے، چھوٹے چھوٹے جملوں سے کریں گے، 1-2 افراد سے شروع کریں گے تو پھر آپ 20 لوگوں کے ساتھ پر اعتماد ہو کر، سٹیج پر کھڑے ہو کر، ڈائس پر کھڑے ہو کر پبلک کو، وہ سینکڑوں کی ہے، وہ ہزاروں کی ہے، فیس کر سکیں گے. اور اپنا مافی الضمیر، اپنے خیالات، اپنی ویژن، اپنی سوچ کو دوسروں تک پہنچا سکیں گے. مجھے یقین ہے کہ آپ سٹیج فوبیا کو سمجھ گئے ہوں گے اور اس فوبیا سے نجات حاصل کرنے کے لیے جو ٹپس میں نے آپ کو بتائے ہیں اس پر عمل پیرا ہو کر آپ ایک کامیاب مقرر بن سکیں گے. یہ سفر جاری ہے. آج اس سلسلے کی یہ تیسری ویڈیو ہے. انشاءاللہ اگلے چند دنوں میں چوتھی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا. انشاءاللہ ملاقات ہوگی. السلام علیکم.